अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ वसीमुल्लाह ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान एक जंग जारी है जो 7 अक्टूबर से शुरू हुई थी और अभी तक जारी है, जिसमें हज़ारों की तादाद में लोग शहीद हो चुके हैं, जबकि इसराइल के भी 400 से ज़ायद फ़ौजी इस जंग में मारे जा चुके हैं और 1200 से ज़ायद आम शहरी मारे जा चुके हैं इसराइल के। ये जो जंग का सिलसिला था, ये इसराइल ने उस वक्त में तो बड़े जोश व जज्बे से कहा था कि हम हमास का मुकाबला करेंगे, लेकिन अब जो सूरत हाल है वो काफ़ी मुख्तलिफ है। ये अब जंग सिर्फ इसराइल और हमास तक महदूद नहीं रही, बल्कि ये दुनिया की जो दीगर ताकतें हैं वो हमास का भी साथ दे रही हैं और इसराइल का भी साथ दे रहे हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है वो काफ़ी कशीदा नज़र आ रही है और जो मामलात हैं वो इसराइल के ख़िलाफ़ ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। हुआ कुछ यूँ कि आज इसराइल की वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने एक बयान दिया, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि हमारा इस वक्त इस जंग में बहुत भारी नुकसान हो रहा है और बहुत हमारा जो फ़ौजी नुकसान है वो बहुत ज़्यादा हुआ है। हमारा जो इसमें बहुत कीमती जो सोल्जर्स हैं वो हमारे इस जंग में मारे गए हैं। अभी मामला ये है कि एक तरफ तो हमास और इसराइल आपस में जंग जारी रखे हुए है, दूसरी तरफ ईरान और उसके इत्तेहादी वो असल गेम वो खेल रहे हैं, वो बैकफुट से होकर वो चीज़ें कर रहे हैं, वो काम कर रहे हैं कि जिससे शायद हमास में जंग लड़ने से इसराइल को ज़्यादा नुकसान नहीं है, लेकिन जो ईरान और उसके जो जितने भी इत्तेहादी हैं उनके इक़दामात से इस वक्त जो इसराइल को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। यमनी हूसी जो ईरान की हमायत की याफ्ता है और हिज़्बुल्लाह, ये इस वक्त ये जो तंजीमें हैं, ये जो गिरोह है, ये इसराइल के ख़िलाफ़ इस वक्त जहाद का अलम बुलंद किए हुए हैं और इसराइल के ख़िलाफ़ जंग में शामिल हैं। इस वक्त रेड सी जो इसराइल की तरफ जितनी भी रेड सी के ज़रिए जितनी भी तजारत होती थी, जितने भी जहाज़ आते थे, जितना भी सामान आता था, वो तो अभी मुकम्मल बंद हो गया है। जो अगला मंसूबा है, अगला मंसूबा ईरान और उसके इत्तेहादियों का ये है कि इसराइल को मुकम्मल तौर पर उसका नेवल ब्लॉकेट किया जाए और कोई भी समुद्री रास्ते के ज़रिए कोई चीज़ इसराइल की तरफ ना आने दी जाए और इसराइल को बिल्कुल मैसूर करके रख दिया जाए, ताकि इसराइल को भी ये अंदाज़ा हो कि हमास में लोगों के साथ क्या हो रहा है। और ये एक बड़ी ज़बरदस्त प्लानिंग है कि अगर इसराइल को इस तरह से घेरा जाए और उसको नेवल उसका ब्लॉकेट किया जाए, जितने भी समुद्री रास्ते हैं वो बंद किए जाएँ, तो उसके बाद ज़ाहिर है कि इसराइल में ना असला आ सकेगा, ना कोई और खाने-पीने की अशिया आ सकेंगी और ना ही इसराइल की जो वहाँ के जो आम लोग हैं उनकी ज़िंदगी मामूल पर रहेगी, जिसके बाद ज़ाहिर है कि इसराइल की कमर टूट जाएगी और इसराइल जंग छोड़ने पर मजबूर होगा। जंग छोड़ने पर तो खैर अभी भी मजबूर होगा, लेकिन ईरान और उसे उसके जो इत्तेहादियों के खौफनाक मंसूबे हैं, उन पे आज बात करेंगे। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट से आगाह रह सके। इस वक्त ईरान और उसके इत्तेहादी इसराइल का नेवल ब्लॉकेट करने जा रहे हैं और इसका जो पहला मरहला था उसमें रेड सी को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया और ये इनका तजर्बा बहुत कामयाब रहा। रेड सी में इस वक्त किसी भी किस्म की कोई तजारत, कोई भी चीज़ रेड सी के ज़रिए इस वक्त इसराइल तक नहीं पहुंच रही। इसराइल में जितनी भी चीज़ें, जितनी भी तजारत है, जितने भी बहरी जहाज़ आते थे, वो रेड सी के ज़रिए से गुज़र कर इलात जो इनकी एक बंदरगाह है वहाँ पर आते थे और ये वो बड़ी इसराइल की बंदरगाह है जहाँ से जितना भी इसराइल की तजारत होती है। ये बंदरगाह इस वक्त तो मुकम्मल तौर पर बंद है, क्योंकि ये रेड सी के साथ मुल्का है। आप वीडियो में इसका आप नक्शा भी देख सकते हैं कि उस वक्त क्या सूरत हाल है। मैप पे भी आपको नज़र आ रहा होगा कि जो ये जो बंदरगाह थी इसराइल की, ये रेड सी से आती थी और ये जो ये वाला जो रास्ता था रेड सी वाला, ये तो अभी मुकम्मल तौर पर बंद है और यमनियों ने इस पर अटैक किया है, यमनी होसियों ने, जिसके बाद जो रेड सी वाली जितनी भी तजारत थी वो तो इसराइल की बंद हो चुकी। यहाँ से तो नेवल ब्लॉकेट इसराइल का मुकम्मल तौर पर हो चुका है। दूसरा रास्ता इसराइल की तरफ जाने वाला जो था वो स्वेज कैनाल का था और स्वेज कैनाल का रास्ता भी रेड सी को टच करता है और रेड सी के ज़रिए जाता है। इसीलिए जो रेड सी वाला जो दूसरा जो स्वेज कैनाल वाला रास्ता है वो भी अब मुकम्मल तौर पर बंद है, उससे भी तिजारत नहीं हो रही। अब अगला जो रास्ता है जो इसराइल की तरफ आता है वो आता है मेडिटेरियन सी वाला और जिब्राल्टर, जिस तरह की स्वेज कैनाल है इसी तरह का एक रास्ता है जिब्राल्टर। अब जो अगला मरहला है इसमें ईरान और उसे उसके ताजियों का ये मंसूबा है कि ये जो रास्ता है जिब्राल्टर और जो मेडिटेरेनियन सी है, इस पर जितनी भी तजारत आ रही है या जितने भी वहाँ से बहरी जहाज आ रहे हैं इसराइल की तरफ, उनको रोका जाए।
اور کیونکہ اسرائیل کے جتنے بھی حمایت یافتہ یورپی ممالک ہیں انہوں نے یہ تجویز دی تھی، اور اسرائیل کی تجارت تھی وہ میڈیٹرینین سی کی طرف منتقل کرنے کی کوشش کی تھی اس جنگ کے بعد، ریڈ سی کے بند ہونے کے بعد. لیکن اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو میڈیٹرینین سی میں جو تجارت ہوگی، جو شپس ہوں گے، ان پر اٹیک کون کرے گا؟ ان پر اٹیک کے لیے اس وقت حزب اللہ ریڈی ہے، اور حزب اللہ کے پاس بھی وہی ہتھیار ہیں جو اس وقت یمنی حوثیوں کے پاس ہیں. یاد رہے کہ گزشتہ روز بھی یمنی حوثیوں نے بھارتی ساحل پر 2000 کلومیٹر سے زائد کا یہ فاصلہ تھا، اس پر انہوں نے ایک جہاز کو نشانہ بنایا تھا. امریکہ نے بعد میں اس میں کہا کہ یہ ایران نے حملہ کیا، یہ ایران کی طرف سے فائر کیا گیا. بہرحال یہ جس نے بھی کیا، ظاہر ہے اگر ایران نے کیا یا اس کے حمایت یافتہ یمنی حوثیوں نے کیا، لیکن اسلحہ تو ان کے پاس، جو ہتھیار ہے، جو ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے، وہ تو وہی یوز ہو رہی ہے جو ایران نے ان کو دی ہے، یا جو اس وقت جو ایران کے پاس ہے، ایران جو اپنے جو اتحادی ہیں ان کو دے رہا ہے. اب حزب اللہ اسی جگہ سے حزب اللہ لیبنان سے فائر کرے گا، اور وہ اب نشانہ بنائے گا جتنے بھی میڈیٹرینین سی میں جتنے بھی آئیں گے ان کے بحری جہاز جو اسرائیل کی طرف آئیں گے. اور اگلا جو مرحلہ ہے اس کے بعد جو سمندری راستہ ہے، جو نیول بلاکیڈ ہے، وہ بالکل مکمل طور پر بند، مطلب کہ اسرائیل کی طرف کوئی بھی تجارت نہیں ہو سکے گی، اور اسرائیل کی طرف بالکل جو سمندری راستے مکمل طور پر بند ہو جائیں گے. اب ایک زمینی راستہ بھی ہے، اب یہ وہ زمینی راستہ ہے جس سے اسرائیل اپنے جتنا بھی جنگی سامان ہے، جتنی بھی چیزیں ہیں، اشیاء خوردونوش ہے، جتنی بھی اپنی برآمدات ہے وہ لا سکتا ہے. وہ راستہ ہے اردن کا، وہ اردن کے ذریعے لا سکتا ہے. لیکن اردن کے راستے کے لیے بھی اس وقت جو ایران اور ان کا اتحادی گروہ ہے وہ پہلے سے ہی یمنی حوثیوں کو تیار کر کے بیٹھے ہیں. اور اگر اردن کا راستہ استعمال کیا گیا، اگر اردن سے اس طرح کی کوشش کی گئی، اردن کیونکہ ہمیں اس وقت نظر آ رہا ہے کہ یہ جو جنگ ہے اس میں ہمیں نیوٹرل نظر آ رہا ہے یا اسرائیل کی حمایت میں نظر آ رہا ہے. اس وقت ہمیں حماس یا جو ایران کا بلاک ہے اس میں ہمیں اس وقت اردن نہیں نظر آ رہا ہے. یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اردن اسرائیل کا ساتھ دے گا اور وہ اس کو یہ راستہ مہیا کرے گا جہاں سے جتنا بھی، اگر یہ نیول بلاکیڈ ہو جاتی ہے میڈیٹرینین سی والی بھی، اور اس کے بعد ظاہر اردن سے اسرائیل کی جتنی بھی چیزیں آئیں گی ان کو بلاک کرنے کے لیے یمنی حوثی اس وقت تیار بیٹھے ہیں. اور وہ بھی یمنی حوثی بھی اسی اس میں ہے کہ اگر اسرائیل کو یہ راستہ دیا گیا تو ہم اردن پر بھی اٹیک کر سکتے ہیں. اب ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ امریکہ کے بیس بھی موجود ہے، اردن بھی موجود ہے، اور عراق میں بھی موجود ہے. لیکن امریکہ اس جنگ سے اس وقت کنارہ کشی اختیار کر رہا ہے. اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ امریکہ میں اس وقت یہ سال ختم ہونے کے بعد الیکشن ہونے والے ہیں، اور جو اس وقت جو حکمراں جماعت ہے جو بائیڈن کی ڈیموکریٹس، وہ اس وقت مزید جنگ میں نہیں پڑنا چاہتے، وہ اپنا الیکشن پرسکون کروانا چاہتے ہیں تاکہ وہ دوبارہ الیکشن میں منتخب ہو سکیں. گزشتہ دنوں میں عراق میں جو امریکہ کا جو بیس ہے اس پر اٹیک کیے گئے. یہ اٹیک کیوں کیے گئے؟ یہ اٹیک بنیادی طور پر یمنی حوثیوں کی جانب سے کیے گئے، اور یہ صرف یہ باور کروایا گیا کہ اگر اردن کے راستے سے اگر اسرائیل کو کوئی تجارت کروانے کی کوشش کی گئی یا اس طرح کا کوئی موقع امریکہ نے فراہم کیا اپنے بیسز کے تھرو، تو ہم امریکہ کے جو بیس ہیں ان پر بھی اٹیک کر سکتے ہیں. یہ وہ اصل پیغام تھا. اب دیکھا جائے بظاہر تو اسرائیل اس جنگ سے بھاگ رہا ہے، کیونکہ اسرائیل کے اتحادی امریکہ بھی اس وقت کنارہ کشی اختیار کر رہا ہے. اور امریکہ نے جب یہ جنگ ریڈ سی میں ان حوثیوں کے خلاف اور جتنے بھی دیگر گروپ ہیں ان کے خلاف ایک اعلان جنگ کیا، اور 10 ممالک 20 ممالک پر انہوں نے ایک بلاک بنایا، ایک اتحاد بنایا کہ یہ نیول فورسز ان کا مقابلہ کریں گی. لیکن وہاں پر بھی ہمیں یہ معاملہ کھٹائی میں پڑتا ہوا نظر آیا کہ جب یورپی ممالک نے یا جب ہمیں دیکھا کہ فرانس نے جو بہت بڑا اتحادی ہے امریکہ کا، اس نے اس سے کنارہ کشی اختیار کی. بعد میں ہم نے دیکھا کہ آسٹریلیا نے بھی اس سے کنارہ کشی اختیار کی، اور دیگر جو یورپی ممالک ہیں انہوں نے بھی اس طرح سے امریکہ کا ساتھ نہیں دیا. آنے والے دنوں میں یہ جو نیول بلاکیڈ ہے اس پر عمل درآمد شروع کیا جائے گا ایران اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے. یہ جو جتنا بھی مواد آپ سے شیئر کیا گیا ہے، یہ کچھ انٹرنیشنل جو اخبارات ہیں ان میں، اور کچھ آرٹیکل لکھے گئے ہیں جتنے بھی جنگی ماہرین ہیں ان کی جانب سے. آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، اور ایران اور اس کے جو اتحادی ہیں وہ اپنے اس مقصد میں کتنا کامیاب ہوتے ہیں.